और नसीम साहब माशाल्लाह आप पीछे बैठे हैं, आगे नसीम साहब आगे भाई आ जाइए, कोई बड़ी बात नहीं, आगे आने का हरकत कीजिए, बरकत होगी इंशाल्लाह। बड़ा शानदार प्रोग्राम चल रहा है, मैं अपने हवाले आपके हवाले बड़े भाई जनाब मुज़फ़्फ़र कमाल को आपके हवाले पर ले जा रहा हूँ, बस इस शेर के साथ। तेरे नबी के तलबगार नात पढ़ते हैं, कहे सुभान अल्लाह, दिलकश भाई आप कह सकते हैं सुभान अल्लाह, के तेरे नबी के तलबगार नात पढ़ते हैं, ईमान के वास्ते बीमार नात पढ़ते हैं, और इरादा कत्ल का लेकर गए उमर, लेकिन वो रब के हाथ में तलवार नात पढ़ते हैं, और भरोसे हश्र जहन्नम कहेगा अरे मौला कराओ कैसे गुनहगार नात पढ़ते हैं। आइए हजरात सिर्फ तमहीर किए नाते मुकम्मल नाते पाक से कबल एक शेर सिर्फ पढ़ना चाहता हूँ, उसके बाद मुकम्मल नाते पाक जो बाबर रफी साहब का होगा, लेकिन चाहता ये हूँ कि मजलिस को आप जिंदा फिर से कर दें, एक मरतबा तमाम हजरात क्या दीजिए सुभान अल्लाह, बतौर खास वाला ऐसा पढ़ना है कि मौला मेरी दुआ है, मौला मेरी दुआ है, दुआ है मौला मेरी दुआ है, तुझसे ये आजिज़ाना मौला मेरी दुआ है, तुझसे ये आजिज़ाना मौला मेरी दुआ है, मौला मेरी दुआ पीठ के ऊपर पत्थर बड़े बड़े चट्टान रख दिए
کفار مکہ رکھ دیا کرتے تھے, لیکن پھر بھی نبی سے اس طرح محبت ہو گئی تھی کہ ان کے دل سے یہی نکلتا تھا اللہ اکبر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ان کی محبت کو ذہن میں رکھے اور میرا یہ شعر بطور خاص ہو یا مجنون مسلمان کو جو ہے میں مسلمان پر جو ہے پریشر ڈالوں گا تو وہ اپنے سر کو نیچا کر لیں گے, لیکن ان کو تاریخ یاد نہیں کہ مسلمان اپنا سر کٹا لیتے ہیں لیکن سر جھکاتے نہیں. مکتے کی شکل فرمائے نبھایا ہے کہ ظالم کو مذکر شیر میں چھوڑ دیا تھا بتائیے اس کلام سے اس طرح سے ان کو محبت ہو گئی کہ وہ ایک ایک شیر یاد ہے. آئیے وہ بھی شیر پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے نبھایا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اسلام نے عورتوں کو کیا مقام دیا, میں بتاتا ہوں کہ اسلام نے عورتوں کو کیا مقام دیا. شیر حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے بطور خاص ملاحظہ فرمائے نبھایا ہے اللہ
वाह माशाल्लाह। इसलिए मक्ते को फिर से पढ़ता हूँ, खास मुलाजा फरमाए कि जालिम को मौजा गिरिए झुका